सोचो, एक आदमी बिना बंदूक, बिना धमाका, बिना खून खराबा $100 मिलियन से ज्यादा के डायमंड्स उठा कर गायब हो जाए। हाँ, आपने सही सुना, $100 मिलियन। एक ऐसी चोरी जिसमें ना कोई सीसीटीवी ने चेहरा देखा, ना किसी गार्ड ने आवाज सुनी और ना ही किसी सिक्योरिटी सिस्टम ने डेंजर सिग्नल दिया। और सबसे हैरान कर देने वाली बात, सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स ने एक ही जुमला बोला, ये चोरी मुमकिन ही नहीं था। फिर सवाल उठता है, आखिर कौन था वो आदमी? कैसे उसने दुनिया के सबसे सिक्योर डायमंड वॉल्ट को जीरो आवाज में तोड़ दिया? और कैसे वो 160 से ज्यादा लॉकर्स एम्प्टी करके पूरी दुनिया को बेवकूफ बना गया? ये कहानी शुरू होती है बेल्जियम के एक छोटे, शांत लेकिन दुनिया भर में मशहूर शहर एंटवर्प से। एंटवर्प को लोग ऐसे ही डायमंड कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड नहीं कहते। यहाँ हर साल दुनिया के 80% से ज्यादा डायमंड्स का सफर होता है। रॉ स्टोन्स, पॉलिश जेम्स, $बिलियन डील्स, सब कुछ यही से गुजरता है। हर दिन इस शहर की गलियों से $मिलियन के डायमंड्स ड्रॉप होते हैं। डायमंड ट्रेडर्स, ज्वेलर्स और सिक्योरिटी एजेंसीज हमेशा हाई अलर्ट पर रहती हैं। इसी शहर के बीचों बीच एक बिल्डिंग खड़ी थी, एंटवर्प डायमंड सेंटर, एक 6 फ्लोर की हेवली गार्डेड बिल्डिंग, जिसके बेसमेंट में था वो वॉल्ट जिसे लोगों ने नाम दिया था द फोर्ट नॉक्स ऑफ डायमंड्स। इस वॉल्ट की सिक्योरिटी किसी मैच से कम नहीं थी। मल्टीपल स्टील डोर्स, मैग्नेटिक सेंसर, हीट डिटेक्टर, मोशन अलार्म, 24/7 सीसीटीवी और गार्ड पेट्रोलिंग। एक्सपर्ट्स का मानना था कि इस वॉल्ट को तोड़ना मुश्किल नहीं बल्कि नामुमकिन है। लेकिन दुनिया ने देखा कि कैसे नामुमकिन एक रात में मुमकिन बन गया। अब इस कहानी की असली डीप तब समझ आती है जब आप इस वॉल्ट की सिक्योरिटी को समझते हो, क्योंकि अगर सिक्योरिटी को समझ लोगे तब ही इस चोरी की वैल्यू, उसका शौक, उसकी इम्पॉसिबल नेचर दिल तक लगेगी। एंटवर्प डायमंड सेंटर के बेसमेंट में मौजूद ये वॉल्ट किसी आम लॉकर का रूम नहीं था। यहाँ पहुँचना मतलब एक के बाद एक 6 अनब्रेकेबल वॉल्स को क्रॉस करना था। पहली लेयर, बिल्डिंग की एंट्री ही एक चैलेंज थी। 24/7 सीसीटीवी कैमरास, मोशन डिटेक्टर्स, हीट सेंसर और आर्म गार्ड्स हर सेकंड मूवमेंट को मॉनिटर करते रहते थे। यानी बिल्डिंग के अंदर जाना भी किसी आम आदमी की बस की बात नहीं। दूसरी लेयर, लॉकर रूम का डबल लॉक सिस्टम। ये वो जगह थी जहां सिर्फ ऑथोराइज्ड लोग ही जा सकते थे, और वो भी 2 अलग चाबियों के साथ, एक बिल्डिंग के पास और एक लॉकर ओनर के पास। इनमें से कोई एक मिसिंग तो एंट्री इम्पॉसिबल। तीसरी लेयर, वॉल्ट एंट्रेंस का सेंसर जोन। यहाँ लाइट्स, हीट और मैग्नेटिक फील्ड सबको कंटिन्यूसली स्कैन किया जाता था। अगर किसी ने अंधेरे में घुसने की कोशिश की, हीट कम हुई या मैग्नेटिक डिस्टर्बेंस हुआ, अलार्म इंस्टेंटली बज जाता। और फिर आती है छोटी लेयर, एक 3 टन का मेसियो स्टील डोर। ये डोर इतना हेवी था कि 2 लोग मिलकर भी इसे फिजिकली ओपन नहीं कर सकते। इसको खोलना एक पूरा मैकेनिकल प्रोसेस था जो सिर्फ ऑथोराइज कॉम्बिनेशन से ही चल पाता था। इसके बाद आती है 5वीं लेयर, एक 100 मिलियन कॉम्बिनेशन लॉक। एक छोटा सा नंबर गलत तो पूरा सिस्टम लॉक हो जाता है। यानी सिर्फ एक कॉम्बिनेशन गलत डायल करने से चोरी शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाती है। अगर किसी तरह कोई इंसान ये सब पार भी कर ले तो छठी लेयर उसका इंतजार कर रही होती है। वॉल्ट के अंदर के 160 से ज्यादा लॉकर्स, जिनके हर एक लॉकर पर अपनी अलग सिक्योरिटी, अलग की और अलग लॉकिंग सिस्टम था। ये वॉल्ट सिर्फ सिक्योर नहीं था, ये वॉल्ट दुनिया के सबसे बड़े और सबसे अमीर डायमंड डीलर्स का घर था। वो लोग जिनके पास मिलियन वर्थ के डायमंड्स होते थे,
اور جن کے لیے سیکیورٹی کوئی آپشن نہیں بلکہ سروائیول ہوتا ہے۔ اس لیے سیکیورٹی ایکسپرٹس ایک ہی بات کہتے تھے، اس والٹ کو توڑنا تھیوری میں تو ممکن ہے پر پریکٹیکلی نیور۔ اب انٹری ہوتی ہے ہمارے ہیرو یا شاید ولن، لیونارڈو نوٹر برٹولو۔ لیونارڈو ایک اٹالین تھا، سمارٹ، پالش اور اتنا چارمنگ کہ اگر وہ آپ سے کافی شیئر کرے تو آپ اس پر بھروسہ کر لیتے تھے۔ لوگ اسے ایک عام بزنس مین سمجھتے، سوٹ نیٹ، اسمائل ہمیشہ، اور بیہائنڈ دا سین ایک ایسی سوچ جو عام آدمی کی بس کی بات نہیں۔ لیکن جو چہرہ لوگوں نے دیکھا وہ صرف ایک ماسک تھا۔ اصل میں لیونارڈو ایک پروفیشنل ٹیپ تھا، وہ آدمی جو ڈیٹیلز کو پڑھتا، پیٹرن کو سمجھتا اور ہلکی سی غلطی سے پوری پلاننگ کو روک دیتا۔ اس کو اینٹورپ ایک مشن کے لیے بھیجا گیا تھا، فائنڈ اے وے ٹو بریک دا اینٹورپ ڈائمنڈ والٹ۔ اس نے اپنی اصلی آئیڈینٹی کبھی فرنٹ پہ نہیں رکھی۔ پہلے وہ ایک چھوٹا سا آفس رن کر لیتا، ایک ایسا آفس جس سے بلڈنگ کے روٹین پہ نظر رکھی جا سکے۔ پھر اس نے ایک بینک لاکر خریدا جسے وہ اپنا بزنس لاکر بولتا۔ دھیرے دھیرے وہ ڈائمنڈ سینٹر میں ایک فیملیئر فیس بن گیا، ڈائمنڈ ڈیلر بن کر گھومتا، چھوٹی موٹی ڈیلز کرتا، گارڈ اور سٹاف سے دوستی کرتا، سب کچھ نیچرلی، بالکل ہارملیس لگتا۔ کوئی شک بھی نہیں کرتا تھا کہ یہ وہی آدمی ہے جو امپاسبل کو پاسبل بنانے کی سوچ رہا ہے۔ اور یہاں سے اصلی پلاننگ شروع ہوئی۔ لیونارڈو اکیلا نہیں تھا، اس کے ساتھ 4 ویل چوزن ایکسپرٹس تھے، ہر ایک اپنے فیلڈ کا اسپیشلسٹ، ماسٹر لاک سمتھ جو ہر طریقے کے لاک اور سیف سمجھتا، الیکٹریکل ایکسپرٹ، سی سی ٹی وی اور الارم سسٹم کو سمجھنے اور ٹریک کرنے والا، الارم اسپیشلسٹ، سینسر، ہیٹ اور موشن ٹرکس میں ماہر، اسٹرانگ مین، ہیوی سیف اور باکس کو ہینڈل کرنے والا۔ یہ 4 اس کے ٹیمز کے ممبرز تھے اور اس کے ساتھ لیونارڈو، ٹوٹل ہوئے 5 لوگ۔ اب پلاننگ کی طرف ہر سٹیپ ایک چھوٹی سی لنک بنا کر نیکسٹ سٹیپس کو جنم دیتا گیا۔ اب تک سینسر فول، کی ڈپلیکیٹ، کیمراز بلائنڈ، سب ریڈی تھے، بس ایک پرابلم باقی تھی، ایگزیکیوشن کو مووی لیول پرفیکشن چاہیے تھا، ایک بھی غلطی کا مطلب 0 چانس۔ اس لیے ٹیم نے ایک فیک والٹ بنایا اور پورا ہیسٹ 50 بار سٹاپ واچ کے ساتھ پریکٹس کیا۔ کس سیکنڈ پر کون آئے گا، کون سینسر کور کرے گا، کون لاک کھولے گا، سب ایک دم سینکرونائزڈ۔ پریکٹس پرفیکٹ ہوتے ہی انہوں نے فائنل لائن کہی، اب ٹائم آ گیا ہے اینٹورپ ڈائمنڈ والٹ توڑنے کا۔ 15 فروری 2003 سیٹرڈے نائٹ، پورا اینٹورپ گہری نیند میں ڈوبا ہوا تھا، سڑکیں خالی، شہر چپ اور ڈائمنڈ ڈسٹرکٹ بالکل ڈیڈ سائلنٹ۔ لیکن اسی خاموشی کے بیچ لیونارڈو کی 5 ممبر ٹیم اپنی 2 سال کی پلاننگ کو ریالٹی بنانا جا رہا تھا۔ گارڈ اپنے روٹین واک پر تھے، کیمراز چل رہے تھے، پر کوئی نہیں جانتا تھا کہ بلڈنگ کے اندر ایک گھوسٹ ٹیم انٹر ہو چکا ہے بنا کسی ساؤنڈ کے۔ سب سے پہلا کام تھا کیمراز کو زندہ دکھاتے ہوئے بلائنڈ کرنا۔ ٹیم کا سب سے کام ممبر سب سے پہلے کیمرا کارنر کے پاس گیا، بالکل کیجول، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ اس نے بلیک ٹیپ کیمرا کے لینس کے بالکل ایج میں چپکا دی۔ گارڈ کو کیمرا پرفیکٹلی نارمل دکھ رہا تھا، پر اصل میں کیمرا دکھ ہی نہیں رہا تھا۔ پورا سی سی ٹی وی نیٹ ورک آفیشلی زندہ تھا لیکن سیکریٹلی آندھا۔ یہی کیمرا بلائنڈ مومنٹ نے ٹیم کو پرفیکٹ انٹری ونڈو دیا۔ دوسرا کام تھا سینسر کو نشہ سلا دینا۔ اب سینسر کی باری، ہیٹ سینسر، لائٹ سینسر، موشن سینسر، نارملی ان کا کراس ہونا ڈیتھ سینٹنس، میگنیٹک سینسر، لیکن 2 سال کی پلاننگ نے ان کو چلڈز پلے بنا دیا۔ ایلومینیم ٹیپ سے ہیٹ اور لائٹ سینسر کو ٹیمپوریریلی نم کر دیا، فوم پیسز سے موشن سینسر کے اینگلز بلاک کیے اور میگنیٹک سینسر کے لیے ایک ڈمی میٹل پلیٹ لگائی تاکہ سسٹم کو لگے ڈور اب بھی بند ہے۔ تیسرا کام، والٹ دور کی سائلنٹ اوپننگ۔ اب سب سے خطرناک سٹیپ،
डुप्लीकेट मास्टर चाबी निकाली गई। कॉम्बिनेशन लॉक को बाईपास करने के लिए इलेक्ट्रिकल एक्सपर्ट ने 2 वायर्स और एक माइक्रो ओवरराइड टूल्स यूज किया। जब 3 टन स्टील डोर ने बिना किसी साउंड के क्लिक किया, टीम को समझ आ गया चोरी शुरू हो चुकी है। वॉल्ट का मॉन्स्टर डोर ओपन और सामने $1 मिलियन के लॉकर्स। छोटा काम, अंदर का एनवायरनमेंट फ्रीजर जैसे कूल्ड था। एक तरफ स्टील वॉल्स, एक तरफ शेल्स में हेवी लॉकर्स। टीम एक ही साथ मूव कर रही थी। लॉकस्मिथ लाइटिंग स्पीड से लॉकर्स ओपन कर रहा था। कोई लॉक तोड़ना नहीं था, सब क्लीन। स्ट्रॉन्ग मैन बैग्स फिल कर रहा था। डायमंड, कैश, गोल्ड बार्स, रेयर जेम्स, कॉन्फिडेंशियल बॉन्ड्स और सबसे इम्पोर्टेंट बात, एक भी फिंगरप्रिंट, एक भी स्मज, कुछ नहीं। जब तक वॉल्ट खुला रहा, टीम ने 109 लॉकर्स खुल कर सफाया कर दिया। टोटल लूट $100 मिलियन से ज्यादा। चोरी कंप्लीट हुई। वॉल्ट दोबारा लॉक, सेंसर वापस एक्टिव, कैमरास वापस नॉर्मल। टीम जिस रास्ते से अंदर आई थी उसी फ्लो में बाहर निकल गई। सुबह जब एंटवर्प उठा, शहर को पता भी नहीं था कि उसका दिल डायमंड वॉल्ट खाली हो चुका है। टीम बेल्जियम से क्रॉस बॉर्डर निकल गई और इटली में सेफ हाउस में छुप गए। 2 दिन तक पुलिस को खबर भी नहीं पड़ी। सिक्योरिटी फुटेज क्लीन, सेंसर रिकॉर्ड 0, वॉल्ट डैमेज 0, फिंगरप्रिंट्स 0। केस पुलिस के लिए नाइटमेयर बन गया, पर कुदरत ने लियोनार्डो का साथ नहीं दिया। जंगल के पास एक ट्रैश बैग मिला, उसमें ग्लोव्स, टेप्स, प्लास्टिक फूल, सब वेस्ट मटेरियल, और उसी बैग में एक फोल्डेड स्लिप, इलेक्ट्रिसिटी बिल लियोनार्डो के नाम का। यही एक गलती पूरे यूरोप डिफाइंड हेस्ट का डेथ पॉइंट बन गया। इंटरपोल ने इटली को अलर्ट किया। इटालियन पुलिस ने लियोनार्डो को उसके घर से क्विकली अरेस्ट कर लिया। कोर्ट में लियोनार्डो ने कहा, मैं मास्टरमाइंड नहीं, मुझे हायर किया गया। पर किसने, क्यों, कहाँ गए डायमंड? उसने एक भी जवाब नहीं दिया। जज ने सेंटेंस सुनाया और केस दुनिया के सबसे मिस्टीरियस हेस्ट में लिस्ट हो गया। ये हेस्ट दुनिया की सबसे क्लीन, साइलेंट और इंटेलिजेंट चोरी में काउंट होती है। ना ही गन्स, ना ही वायलेंस, सिर्फ दिमाग, प्लानिंग और पेशेंस, और एक गलती, इलेक्ट्रिसिटी बिल। अगर आपको किसी भी टॉपिक पर वीडियो बनानी हो तो ज़रूर कमेंट्स कीजिए, हम उस पर आपके लिए ज़रूर वीडियो लेकर आएंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। हमारे चैनल द सीक्रेट टीवी को सब्सक्राइब करें, लाइक और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें।